बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आगे यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। नाज़रीन, सऊदी अरब के अंदर और दीगर मशरिक़ वस्ता के बड़े ममालिक के अंदर बगावतों की कोशिशें हो रही हैं। आलमी ताकतें सऊदी अरब के अंदर खलीजी ममालिक के अंदर अरब रियासतों के अंदर मशरिक़ वस्ता के अंदर हुकूमतें तब्दील करके नई तक़सीम चाहते हैं, नई हुकूमतें चाहते हैं, जमहूरियत को लाना चाहते हैं और सबसे अहम इन मुल्कों को तोड़कर टुकड़े टुकड़े करके यहाँ के वसाइल को हथियाना चाहती हैं। और इसके लिए यहूदियों की खुफिया लॉबीज़ और खुफिया ताकतें सरगर्म हैं जो ग्रेटर इसराइल बनाना चाहती हैं, जो दुनिया के अंदर आलमगीर सहयूनी रियासत का ख्वाब देख रही हैं। इसी हवाले से नाज़रीन, सऊदी अरब के अंदर जो मोहम्मद बिन सलमान हैं, जो किंग सलमान के बेटे हैं, जो वली अहद हैं, और इसी तरह से सऊदी अरब के बादशाह शाह सलमान की जो पिछले 6 साल हुकूमत है, इसमें कई बार बगावत की साजिशें हुई हैं, जिसका मतलब ये था कि शाही ख़ानदान के अंदर फूट पड़ जाए और किंग सलमान को हटाकर, उनके बेटे को हटाकर वहाँ पर नए कोई शहज़ादों को हुक्मरान बना दिया जाए। लेकिन सऊदी अरब की अथॉरिटी ये दावा करती है कि ऐसे बगावत करने वाले लोगों को इबरतनाक सज़ाएँ दी जा चुकी हैं और आइंदा के लिए रास्ता बंद कर दिया गया है। नाज़रीन, सऊदी अरब के अंदर वक्फे से इस तरह के ख़बरें, इस तरह के वाक़यात सुनने को मिलते रहती हैं। इसी हवाले से अमेरिका की एक इंस्टीट्यूट है, एक इदारा है, उसने एक रिपोर्ट जारी की है कि सऊदी अरब के शाही ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने वाले एक बड़े शहज़ादे को बगावत के जुर्म में सज़ाए मौत सुनाई गई है। और इस हवाले से जो एक फ़ौजी कमीशन है, जो सऊदी अरब का फ़ौजी कमीशन है, उसने शहज़ादे को ये सज़ा सुनाई है। और ये शहज़ादा सऊदी अरब के मौजूदा बादशाह किंग सलमान का भतीजा है और सऊदी अरब के साबिक बादशाह जो शाह अब्दुल्ला थे, उनका दामाद भी है। इस हवाले से नाज़रीन, रिपोर्ट में इंकशाफ हुआ है कि ये जो शहज़ादा है, ये यमन के अंदर है, जो सऊदी अरब की फ़ौज थी उसका एक चीफ़ भी था, उसका सरबराह भी था और ये उसकी कमांड करने वाला आला तरीन फ़ौजी अफसर था। लेकिन इसने बगावत की मुहम्मद बिन सलमान के ख़िलाफ़, जिसकी वजह से इसे गिरफ़्तार किया गया और अब इसे सज़ाए मौत सुनाई गई है। तो ये पहला वाक़या है जो इस तरह का सामने आया है जिसमें किसी भी बड़े शहज़ादे को सज़ाए मौत सुनाई गई हो। इससे पहले नाज़रीन, सऊदी अरब के अंदर मुख्तलिफ़ शहज़ादों को गिरफ़्तार करके उनसे बदउनवानी करप्शन की वजह से बहुत सा पैसा वापस लिया गया था। लेकिन बहुत से गैर मुल्की मुबस्सिरीन कहते हैं कि वो वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने अपने इक़्तिदार को पुख्ता करने के लिए लोगों को गिरफ़्तार करके, शहज़ादों को गिरफ़्तार करके जेलों में डाला था ताकि उनसे ज़बरदस्ती अपनी बैत ले सकें। लेकिन बहरहाल सऊदी अरब की जो अथॉरिटी है वो इनको बगावत और इसी तरह से करप्शन, बदयानती से जोड़ती है। ये जो नाज़रीन शहज़ादा है सऊदी अरब के शाही ख़ानदान का, जिसको सज़ाए मौत सुनाई गई है, इस रिपोर्ट के अंदर कहा गया है कि शहज़ादे का नाम शहज़ादा फ़हद बिन तुर्की बिन अब्दुल अज़ीज़ है, जिसको सज़ाए मौत सुनाई गई है। और ये शाह अब्दुल्ला की जो बेटी है, जिसका नाम अबीर है, उसका खामंद भी है। और इसकी बीवी यानी शाह अब्दुल्ला की बेटी और शहज़ादा तुर्की की जो बीवी है वो स्कॉटलैंड के अंदर मुकीम है। और इनके ऊपर इल्ज़ाम है शहज़ादा फ़हद बिन तुर्की बिन अब्दुल अज़ीज़ पर कि इन्होंने मोहम्मद बिन सलमान के ख़िलाफ़ बगावत की और मुख्तलिफ़ लोगों को मिलाकर उनकी हुकूमत को ख़त्म करने और उन्हें गिरफ़्तार करने का प्लान बनाया, जिसकी वजह से इनको सज़ाए मौत का सामना करना पड़ा है। और इनका ओहदा जनरल के बराबर था, ये ख़ुद जनरल थे, क्योंकि ये अमरीका के अंदर भी तालीम हासिल करते रहे हैं और काफ़ी अरसा सऊदी अरब की मुख्तलिफ़ ओहदों में, फ़ौज के मुख्तलिफ़ इदारों में काम भी करते रहे हैं। तो ये नाज़रीन एक बड़ी ख़बर है जो सऊदी अरब से सामने आ रही है कि एक बड़े शहज़ादे को फांसी देने की या सज़ाए मौत देने का जो फ़ैसला है वो सुना दिया गया है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सऊदी अरब के अंदर हालात कितने संगीन हैं और किस तरह से वहाँ रोशन ख़याली और इसी तरह से मॉडर्निज़म और जो वहाँ के अंदर के लोग हैं उनमें बगावतें करवाने की साजिशें हो रही हैं। आप इससे पहले ये बात जान चुके हैं और मैं आपको बारहा वीडियो के अंदर बता चुका हूँ कि जो अमेरिका के सदर हैं जो बाइडन, वो सऊदी अरब और दीगर मुल्कों में डेमोक्रेसी लाने के हामी हैं।
اسی مقصد کے لیے وہ مختلف ملکوں میں بغاوتیں کرواتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اس سے پہلے 2-3 ماہ پہلے جو اردن ہے، اردن کے اندر شاہ عبداللہ کی حکومت گرانے کے لیے بغاوت کی سازش ہوئی، لیکن باغیوں کو پکڑ لیا گیا اور انہیں سزا دے دی گئی، بلکہ سزائیں سنائی جا رہی ہیں۔ اور اسی طرح کی بغاوتیں اب سعودی عرب کے اندر شروع کروائی گئی ہیں، اور اسی طرح سے UAE کے اندر بھی خطرات ہیں، بحرین کے اندر بھی خطرات ہیں، کویت وغیرہ کے اندر بھی خطرات ہیں۔ تو اس لیے مڈل ایسٹ کے ممالک کو، خلیجی ممالک کو امت مسلمہ کے باہمی اتحاد کے اندر جڑ کر رہنا ہوگا، عوام کے خلاف متنازع فیصلوں سے باز رہنا ہوگا، اور جو عالمی استعماری طاقتیں ہیں ان کے ہاتھوں میں کھلونا بننے سے باز آنا ہوگا، ورنہ ان کے ساتھ یہی سلوک ہوتا رہے گا۔ اب ناظرین ہم بات کر لیتے ہیں یمن جنگ کے حوالے سے۔ یمن کے اندر پچھلے 6 سال سے جنگ جاری ہے، وقفے سے سعودی عرب اور حوثیوں کے درمیان لڑائی ہو رہی ہے۔ اس وقت جو ہمارے پاس تازہ رپورٹس ہیں کہ سعودی عرب کے خلاف حوثیوں نے تازہ ترین ڈرون طیاروں سے، بیلسٹک میزائلوں سے حملے کیے ہیں، جسے سعودی اتحاد نے فضا میں تباہ کرنے کا دعویٰ کیا ہے، لیکن حوثی دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ کارروائیاں سعودی عرب کے خلاف جو کر رہے ہیں اس میں انہیں کامیابیاں مل رہی ہیں اور اہم اہداف کو اچیو کیا جا رہا ہے، ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، کامیابی سے اہداف حاصل کیے جا رہے ہیں۔ لیکن اس کے مقابلے میں ناظرین ایران جو حوثیوں کو سپورٹ کرتا ہے، اس کے اور امریکہ کے درمیان بھی تعلقات بگڑ چکے ہیں، اور دنیا کے اندر یہ باتیں سرگرم ہیں، یہ باتیں زیر بحث ہیں کہ کیا امریکہ اور ایران کے درمیان کوئی نئی جنگ ہونے جا رہی ہے۔ ناظرین جو بائیڈن کی جانب سے 2 روز پہلے عراق کے اندر اور شام کے اندر امریکہ کے فوجیوں کے ذریعے سے فضائی حملے کروائے گئے ہیں، بمباری کروائی گئی ہے، جس کے اندر ایران کے بہت سے جنگجو، ایران کے حامی لوگ شام کے اندر اور عراق کے اندر ہلاک کر دیے گئے ہیں۔ اس کا رد عمل بھی ایران کے لوگوں نے دیا ہے۔ ایران کے جو ملیشیا ہیں انہوں نے کہا ہے کہ ہماری کارروائیوں میں امریکی فوجیوں کو بھی نقصان پہنچا ہے۔ تو امریکہ عصر نو یا دوبارہ عراق کے اندر، شام کے اندر بمباری اور فضائی حملے شروع کر کے ایران کے خلاف طبلِ جنگ بجا چکا ہے، جبکہ اسرائیل کے حملے بھی شام کے اندر، عراق کے اندر بڑھتے جا رہے ہیں۔ اس لیے دنیا کے ماہرین اس بات کو مانتے ہیں کہ مشرق وسطیٰ کی ری میپنگ ہو رہی ہے، مشرق وسطیٰ کی دوبارہ عصر نو تقسیم ہو رہی ہے، اور ایران اور امریکہ کے جہاں جو جوہری ڈیل ہیں، جوہری معاملات پر جو ان کے مذاکرات ہیں وہ بھی جاری ہیں، لیکن دوسری طرف ان کے درمیان انڈرسٹینڈنگ بھی ہے اور ان کے ایک دوسرے کے خلاف الزام تراشیاں بھی ہیں اور حملے بھی ہیں۔ لیکن ناظرین ان ساری چیزوں کا جو ہدف ہے، ان ساری چیزوں کا جو ایک ہی مقصد ہے، وہ مسلمان ملکوں کو توڑنا ہے، مسلمان ملکوں کو تقسیم کرنا ہے۔ ناظرین عراق کو پچھلے 15 سالوں سے 17 سالوں سے کس طرح سے جنگ کا ایندھن بنایا ہوا ہے، کیسے وہاں پر لاکھوں مسلمانوں کو گھروں سے بے گھر کیا گیا، اور کیسے امریکہ نے اور ایران نے عراق کے وسائل لوٹے، یہ پوری دنیا کے سامنے ہیں۔ اسی طرح سے شام کے اندر بشار درندہ پچھلے 11 سالوں سے لاکھوں شامی مسلمانوں کا خون بہا رہا ہے، ان کے گھروں کو، ان کی املاک کو چھین کر قبضہ کر چکا ہے، یہاں تک کہ رشیا اور ایران کے ہاتھوں فروخت کر چکا ہے، لیکن اس پر پوری دنیا خاموش ہے۔ اور یہی کچھ فلسطین کے اندر ہو رہا ہے اور یہی کچھ یمن کے اندر ہو رہا ہے۔ تو اس لیے ناظرین مسلمانوں کو متحد ہونے یا مسلمانوں کو آگے بڑھنے سے روکنے کا یہودیوں کے پاس، عیسائیوں کے پاس یا عالمی طاقتوں کے پاس جو پلان ہے وہ یہی ہے کہ ان کے درمیان اختلافات ہوں، ان کی باہمی طور پر لڑائیاں ہوں، اور یہاں پر خانہ جنگی ہو، بغاوتوں کی کوششیں ہوں، انتشار ہو، فساد ہو، تاکہ یہ ملک متحد نہ ہو سکیں، تاکہ یہ ملک ترقی نہ کر سکیں۔ لہٰذا ناظرین مسلمان ممالک کو چاہیے کہ وہ اختلافات کو بھلا کر ایک ہو جائیں، متحد ہو جائیں، متفق ہو جائیں۔ جب تک وہ متفق نہیں ہوں گے، متحد نہیں ہوں گے، دشمن اسی طرح سے ان کے ملکوں پر حملہ آور رہے گا، ان کے وسائل کو لوٹتا رہے گا اور ان کو ختم کرتا رہے گا۔ بہرحال ناظرین اس ویڈیو کے حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کامنٹ کے ذریعے سے ضرور ہم تک پہنچائیں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ٹویٹر اکاؤنٹ غلام نبی مدنی کو لازمی فالو کر لیں، کیونکہ وہاں پر افغانستان اور دیگر ملکوں سے لمحہ بلمحہ جو عالمی خبریں ہیں وہ آپ کو دیکھنے کو مل سکتی ہیں، تصاویر اور ویڈیوز بھی دیکھ پاتے ہیں۔ اس کا لنک آپ کو اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں بھی مل جائے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔